तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे कि क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जहांगीर तरीन को एनआरओ दे दिया है, क्योंकि कल उनकी पार्टी के कुछ लोग, बल्कि पार्टी क्या, उनके जो हम ख्याल ग्रुप है तरीन का इत्तेहाद 40 रुकनी, उनके कुछ लोगों ने वज़ीर आला पंजाब से मुलाकात की और वज़ीर आला उस्मान बुस्तार ने खुद मुलाकात के लिए बुलाया जब जहांगीर तरीन ने अपना हम ख्याल इत्तेहादी ग्रुप अनाउंस कर दिया था और उसके पार्लिमानी लीडर्स भी मुकर्रर कर दिए थे। उसके बाद आज कुछ सीनियर तरीन विफाकी वज़रा ने जहांगीर तरीन से मुलाकात की और उसके बाद फिर खबर सामने आई कि जी जहांगीर तरीन के साथ हुकूमत के मामलात तय पा गए हैं। अब ये मामलात तय पाना क्या होता है? क्या हुकूमत की लैंग्वेज में, हुकूमत की टर्म्स में एनआरओ को मामलात तय पाना जो है वो करार दिया जा रहा है? क्या वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि कहते थे कि मेरी हुकूमत चली जाए लेकिन मैं किसी से ब्लैकमेल नहीं होऊंगा, किसी को एनआरओ नहीं दूंगा, क्या वज़ीर आज़म इमरान खान ने जहांगीर तरीन को उनके केसेस के खिलाफ एनआरओ दे दिया है? उनकी सियासत से ब्लैकमेल होके, उनके हम ख्याल ग्रुप से ब्लैकमेल होके, अपना बजट मंजूर करवाने के लिए, अपनी गवर्नमेंट बचाने के लिए? ये चंद अहम सवालात हैं। और अब जहांगीर तरीन के केसेस का क्या बनेगा? और ख़ास तौर पे जो खबर आ रही थी कि मई के आखिर में, जून के शुरू में गिरफ्तारी हो सकती है जहांगीर तरीन की, तो क्या अब उनकी गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी? ये बड़े अहम सवालात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और सवालात उठाएंगे। इसके अलावा अभी रिंग रोड स्कैंडल के आफ्टर शॉक्स खत्म हुए नहीं कि हुकूमत का एक और स्कैंडल सामने आ गया। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई है, आईएमएफ ने एक पैकेज दिया था कोरोना वायरस से निपटने के लिए पाकिस्तान को $1 अरब से जायद का, जिसके बाद आपको याद होगा कि मार्च में वज़ीर आज़म ने उसी आईएमएफ पैकेज की बुनियाद पे पाकिस्तान में गरीबों के लिए एक स्टिमुलस पैकेज का भी ऐलान किया था, मजदूरों के लिए, बाकी गरीब लोगों के लिए, दिहाड़ीदार लोगों के लिए। अब उसमें ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट आई है वो कहती है कि जी बड़ी शदीद, बड़ी संगीन माली बेज़ाब्तगियां हुई हैं, करप्शन हुई है, घपले हुए हैं। और ये रिपोर्ट लाई जानी थी अप्रैल के आखिर में आईएमएफ की शराइत के मुताबिक, लेकिन मई गुजर गया, अभी तक ये रिपोर्ट नहीं आई और अब ये 2 हफ्तों बाद रिपोर्ट सामने लाई जाएगी। गवर्नमेंट ने इस रिपोर्ट को दबा लिया है क्योंकि वजारत खजाना कहती है कि वो इस रिपोर्ट को डिस्कस करना चाहती है और कुछ मजीद तस्दीक करना चाहती है, जिसके बाद कयास आराइयां, खबरें जन्म ले रही हैं कि शायद हुकूमत इस रिपोर्ट में, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में कुछ रद्द बदल करना चाहती है अपनी मिनिस्ट्रीज के हवाले से। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपने 3 साल मुकम्मल होने के बाद करप्शन का कलंक, करप्ट हुकूमत का कलंक अपने माथे पर लगवाने जा रही है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर वही उसी तरह से एक दाग लगेगा? जैसा आपको याद होगा कि पीपल्स पार्टी के टेन्योर में भी यही वक्त था, 2.5-3 साल मुकम्मल हुए थे पीपल्स पार्टी के टेन्योर में भी, 2008 से लेकर 2013 वाला इसी तरह करप्शन के स्कैंडल्स सामने आना शुरू हो गए। तो ये बड़े अहम मामलात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे, सवालात के जवाब लेने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा और तर्जुमान MNA हैं सदाकत अली अब्बासी साहब, वो मेरे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से मरकजी सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं, बड़े ज़बरदस्त तर्जुमान हैं, दबंग तर्जुमान हैं, तारिक फजल चौधरी साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकज रहनुमा है सेनेटर पलवशा खान साहिबा, वो हमें ज्वाइन करेंगी, स्काइप में शायद आ चुकी हैं या थोड़ी ही देर बाद ज्वाइन करेंगी। सदाकत अली अब्बासी साहब, क्या हुकूमत ने, वज़ीर आज़म इमरान खान ने जहांगीर तरीन को एनआरओ दे दिया है? मामला तय पा गए? मामला तय पाने का क्या मतलब? एनआरओ दे दिया आप लोगों ने? बहुत शुक्रिया। ये एनआरओ की टर्म इमरान खान साहब लेके आए थे इस वजह से कि माजी की सियासत में यही चलता रहा कि एक दफ़ा गले फाड़ेंगे और गर्दनें काटेंगे और घसीटेंगे और करप्शन का पैसा निकालेंगे, और यूं ही हुकूमत में आते थे उनको बुला के बतर खाने खिलाते थे। तो रेस्ट एश्योर कोई भी है, वज़ीर आज़म ने कल भी कहा है और आज भी कहा है कि माफियाज हैं पाकिस्तान में और उनका मुकाबला करना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये माफिया किसको कहा? जहांगीर तरीन को माफिया कहा? जहांगीर तरीन हम ख्याल ग्रुप को माफिया कहा? दो बातें देखिए, एक तो होगी आपके पार्लियामेंटेरियंस, MNAs, MPAs हैं, उनको बार बार सुनेंगे, बार बार बुलाएंगे, बार बार राजी करेंगे, वो बयान भी देंगे, वो
اپنے گروپ بھی بنائیں گے. یہ تو سیاست ہے, اس کا کوئی تعلق اس چیز سے نہیں ہے. ہاں یہ بات آپ سمجھ لیں عمران خان صاحب کو بلیک میل, پہلی بات وہ ہوتے نہیں ہے. دوسری بات کرپشن پہ, یا تو یہ ہو نا یہ کوئی چینی کی رپورٹ کوئی پچھلی گورنمنٹ نے بنائی ہو, کوئی میڈیا نے رپورٹ لیک کی ہو, یہ تو وزیر اعظم کے اپنے کمیشن کی رپورٹ ہے. مہینہ پہلے جہانگیر ترین نے ایک ڈنر کیا, اس کے بعد وزیر اعظم راضی ہو گئے اسی ہم خیال گروپ سے ملاقات کرنے کے لیے. اب کل پرسوں انہوں نے پھر ڈنر کیا, اپنا گروپ باقاعدہ بنا دیا, پھر ملاقات کرنے پہ راضی ہو گئے. تو یہ بلیک میلنگ نہیں ہے تو کیا؟ مجھے بتائیں ایم این ایز اور منسٹر اپنی پارٹی کے جو ہوں, جو کہیں کہ ہم ووٹ بھی ادھر دیں پارٹی گے. میں کتنے گروپ ہیں؟ نہیں سنیں نا, کتنے گروپ؟ پہلے تو یہ بات سن لیں نا کہ وہ کہیں ووٹ بھی آپ کو دیں گے, آپ کو بجٹ میں سپورٹ بھی کریں گے. ان سے ملنے میں کون سا این آر او ہے؟ اپنے ایم این ایز کتنے گروپس ہیں آپ کی پارٹی میں؟ جتنے بھی گروپس ہوں, اس ہم خیال گروپ کے علاوہ ایک ہی گروپ رہ گیا. ویسے 2 ہی گروپ ہماری پارٹی میں تھے, اس لیے تھے کہ ہم آپس میں انٹرا پارٹی, ایک گروپ ترین صاحب لیڈ کرتے تھے, ایک گروپ میں ہم پرانے لوگ تھے. انٹرا پارٹی الیکشن بھی ہم لڑتے تھے اور بڑا ہمارے یہاں بڑا اٹ کھڑکا ہوتا تھا. تو وہ یہ ترین صاحب کا ایشو یہ ہے, یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جی ترین صاحب سے زیادتی ہو رہی ہے, اس لیے وہ انصاف دلانا چاہ رہے ہیں. اور وہ اس حد تک تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں. شہباز شریف بھی کہتے ہیں, وہ نواز شریف بھی کہتے ہیں, وہ نون لیگ بھی کہتی ہے, وہ پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے. خورشید شاہ صاحب پچھلے 2.5-3 سال سے مسلسل جیل میں قید ہیں, وہاں تو کوئی ملاقات نہیں کرتے. اگر ان کے ایم این ایز ایم پی ایز آ کے ہمیں بتائیں کہ کوئی ان سے ناانصافی ہو تو ہم سننے کے لیے تیار ہیں. پارلیمان کے فلور پہ جا کے بات کرتے ہیں, پریس کانفرنسز کرتے ہیں, کیا کیا کچھ نہیں کرتے. کتنی ملاقاتیں آپ لوگ کرتے ہیں ان کے ساتھ؟ نہیں, اگر وہ آ کے ملنا چاہیں, وزیر اعظم کو بتانا چاہیں کہ اب شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ٹھیک ہو گئے, جن کو زرداری صاحب کرپٹ کہتے تھے, اب خورشید شاہ ٹھیک ہو گئے, جن کو یہ پوری جو نون لیگ ہے یہ پتہ نہیں میٹر چور اور کیا کہتی تھی, میٹر ریڈر اور کیا کہتی تھی, تو وہ اگر کریں تو ان کی بات بھی سننے میں کوئی حرج نہیں ہے. یہ تو اپنی پارٹی کے حکومت کے لوگ ہیں, اگر ان کو کوئی گلا شکوا ہے تو سننے میں کوئی برائت نہیں. ایک بات یقین کر لیں, میڈیا بھی اور اپوزیشن بھی, کہ جو آپ نے ترین صاحب پہ لگا کے بیٹھے ہیں نا, یہ رہنے دیں. یہ پی ٹی آئی کے اندر ایک مزاج ہے, سے کیا لگا کے بیٹھا, یہ خبریں بریکنگ نیوز یہ ہو گیا, وہ تو خبر ہے تو ہم چلائیں گے ضرور خبر. وہ تو پی ٹی آئی کا مزاج ہے, ہم ایک دوسرے کے خلاف لڑتے جھگڑتے ہیں کیونکہ ہم ایک خاندان کی اب نون لیگ ہے نا, طارق صاحب بیٹھے ہیں. ہاں سنیں نا, اس کی وجہ کیا ہے, بڑے میاں صاحب, چھوٹے میاں صاحب, حمزہ صاحب اور مریم صاحبہ اور 2-3 رشتہ دار اگر بیٹھ جائیں تو کسی اور کی ضرورت ہی نہیں ہے بول سکتا ہے. جبکہ ہمارے یہاں ایسی بات نہیں ہے. ترین صاحب کا اپنا گروپ ہے, شاہ محمود صاحب کی اپنی سوچ ہے, میری اپنی سوچ ہے, ہم لڑائی جھگڑے کرتے ہیں. آپ کو عادت ہے کہ زرداری صاحب, بلاول صاحب اور ان کے گھر والے بیٹھ کے فیصلے کریں, یہاں ایک خاندان بیٹھ کے فیصلے کریں. کسی اور کی میڈیا پر یہ بات پاکستان میں آپ کو, میں آپ سے مراد جو ہمارے امبیدکر کر رہے ہیں, ہمارے آپ کو عادت ہی نہیں ہے جمہوری پارٹیوں کا, آپ کو کلچر دیکھا ہی نہیں. آپ نے دیکھا خاندانوں کی پارٹیاں, وہاں جو بولتا ہے اس کی سیاست ختم ہو جاتی ہے. ہم تنقید بھی کرتے ہیں. میڈیا نے جمہوری کلچر نہیں دیکھا, یہ بڑی پاکستان میں نہیں دیکھا نا. آپ مجھے بتا دیں, آپ سٹارٹ کریں, مجھے بتا دیں پاکستان کی حالیہ تاریخ میں کس پارٹی نے گورنمنٹ دیکھی ہے جو جمہوری تھی؟ مجھے بتا دیں, میں کنٹیسٹ کرنے. کیا جمہوری ہے؟ بڑے بھائی, چھوٹے بھائی, بہن, بیٹی, بانجا, بھتیجا, سمدھی مل کے پارٹی چلاتے ہیں. جب کل آپ کے سارے وفاقی وزیر, آپ کی پوری جماعت ٹویٹس کر رہی تھی کہ پی ٹی آئی از عمران خان اینڈ عمران خان از پی ٹی آئی, تو یہ جمہوریت ہے؟ اگر یہ کہیں کہ نواز شریف از نون لیگ تو ہو سکتا ہے, لیکن پورا ٹبر تو نہیں ہوتا. میں ٹبر گنوا رہا ہوں آپ کو, وہ تو ہم نے شور شرابہ کر کے, ورنہ وہ جو 2 ان کے بیٹے حسن حسین ہے وہ بھی پارٹی ٹبر آپ کے ناقابل قبول ہے, لیکن فرد واحد قابل قبول ہے. نہیں, فرد واحد جو پارٹی ڈکٹیٹرشپ قابل قبول ہے, یہ آپ کی لیکن ٹبر آپ کہتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو نے پیپلز پارٹی بنائی, ان کا ایک مقام ہے. نواز شریف کے نام پہ نون لیگ ہے, ان کا مقام ہے. اب نواز شریف کی بیٹی آئے گی, یہ ایک مذاق ہے جمہوریت کے ساتھ. نواز شریف کا بھتیجا آئے گا, ان کا بانجا آئے گا عابد شیر علی, ان کا سمدھی آئے گا, یہ مذاق ہے. باقی اگر بھٹو نے پارٹی بنائی تو وہ ٹھیک ہے, ان کو شہید کر دیا گیا, بینظیر آ گئی, اس وقت تک ٹھیک تھا. اب ان کے خامن بھی آئیں گے, ان کی بلاول کی پھوپھو بھی آئیں گی, دوسری پھوپھو جو ہے وہ وزیر بن جائیں گی. یہ کلچر نہیں ہے. اس لیے جمہوری پارٹیوں کا کلچر پاکستان میں انصاف میں کسی کے رشتہ داروں کو کوئی عہدے نہیں دیے گئے, کوئی وزارتیں, کوئی مشیر نہیں بنائے. آپ ایک ایکسٹریم پہ چلی گئی ہیں. یہ ایکسٹریم جو آپ بتا رہے ہیں, میں اسی اسٹینڈرڈ پہ بات میں کیا کہہ رہا ہوں, پارٹی کی لیڈرشپ میں وہ خاندان ہونا اور پارٹی کے اندر کوئی 2-4 چاچے مامے ہونا وہ ایک الگ بات ہے. یہ تو پولیٹیکل پارٹی, آپ دیکھیں نا, شہباز صاحب کی کون لیڈ کر رہا ہے؟ حمزہ کر رہے ہیں. نواز شریف کو کون کر رہے ہیں؟ مریم صاحبہ کر رہے ہیں. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب زیادہ قابل ہیں, زیادہ کوالیفائڈ ہیں, زیادہ محنتی ہیں,
इनको हमजा की जगह होना चाहिए, लेकिन नहीं आ आप भी सकते। ज्यादा काबिल हैं कि आप इमरान खान की जगह पर पार्टी को लीड नहीं कर सकते? नहीं, इमरान खान आप की जगह पाकिस्तान पे तहरीक नहीं। इंसाफ के इमरान चेयरमैन खान नहीं ने बन पार्टी सकते। बनाई है, वो पार्टी के वो बानी लीडर है, जिस तरह नवाज में इनको नवाज शरीफ और नहीं कहा। ताहियात रहेंगे। उसके बाद नहीं, उनके बाद मैं क्यों नहीं हो सकता, मैं पार्टी का चेयरमैन हो सकता हूं। ताहियात मतलब उनके नहीं बाद? नहीं, इमरान खान साहब जो पार्टी के लीडर है, उन्होंने पार्टी बनाई है, उनके बाद कल मैं भी चेयरमैन का उम्मीदवार हो सकता हूं। मैंने पार्टी में इंटर पार्टी इलेक्शन लड़े और मुकाबला किया, ये कोई बात नहीं है। लिहाजा फर्क को समझे, खानदानी नहीं, जो मुझे ये पार्टियां फर्क हैं, समझ नहीं आ रहा ना। आप सुने, आपको एक फैमिली तारीख लिमिटेड जरा से कंपनी मैं है, आपको समझा देता हूं। फैमिली लिमिटेड कंपनी है दो, उनको आप पॉलिटिकल पार्टी समझे तो आपकी मर्जी है। तारिक फजल साहब को समझ आ गई आपकी बात, जरा उनको तो मैंने कहा इनको पार्टी का सरबराह होना चाहिए तारिक नवाज शरीफ के बाद। तारिक साहब आपको समझ आई है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ बात मुझे सारी बात समझ है जी, कि मुझे भी पता मामला है, तय पाना एनआरओ नहीं होता, वो एक सेपरेट चीज मुझे होती ये भी है। पता है कि उन्होंने किस तरह आपको उलझाया है, मुझे भी पता है किस तरह उन्होंने मौजू तब्दील की है, मुझे ये भी पता है कि जहांगीर तरीन की एक बढ़त के सामने पूरी पार्टी लमलेट हो गई है। एक होता है लेटना, एक होता है लम लेट होना। जब प्राइम मिनिस्टर से नीचे तक सारे लेटे हैं उसे कहते हैं लम लेट होना। एक बढ़त जहांगीर तरीन की और पूरी पार्टी लम लेट, फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर टू एवरी स्पोक्स बजट पर्सन। मंजूर करवाना है ना। अच्छा, अब वो उसमें बात करना नहीं चाह रहे, वो नवाज शरीफ का खानदान, वो उसका खानदान, उसका खानदान, वो उन्होंने आपको ट्रैक से उतार दिया। ना करें, लेकिन असल और लाइटर कहानी साइड तो यही है। इन्होंने सदाकत मियां साहब नवाज शरीफ हंस साहब रहे। के आप प्रोग्राम में तमाम- ऑन द रिकॉर्ड ना तमाम करें। खानदान, अंदरों कहानी यही हो जाए। समधी फलाना उन पे बात किया। और लाइटर साइड जो जमहूरी पार्टी है, इसका एक जिक्र मैं, और मुझे अभी याद आया है, वो सदाकत साहब मेरे भाई भी हैं, मेरे दोस्त भी हैं, प्रोफेसर आदमी है। इनकी एक जलसे में लड़ाई होगी इमरान खान के भांजे के साथ। सदाकत अब्बासी जी साहब जी जी, इमरान खान साहब ने उनकी बुनियादी रुकनियत मुअत्तल कर दी। भले ही हक पे थे, लेकिन जमहूरी पार्टी थी बकौल इनके, उसमें खानदानीपन है ही नहीं। जरा सा उनके भांजे को कुछ कह दिया, पता नहीं कितने अरसे हमारी भाई की रुकनियत मुअत्तल कौन से रही। भांजे को? मैं उनका नाम जो नहीं लॉयर जानता, मैं उनका नाम नहीं जो जानता, लाहौर में लॉयर हैं या दूसरे? मुझे नहीं पता वो इधर के इस्लामाबाद में या कहाँ वाक़या हुआ था, ये आपको खुद तफसील से बता देंगे अगर ईमानदारी से बताया नहीं तो। मेरे कहने का मतलब ये है कि ताने आप किसको दे रहे हैं। एक बात सुने मेरी, मुझे इन्होंने कहा जी कि डॉक्टर साहब जो हैं वो चले, मैं सियासत कर रहा हूँ, मैं अपनी सियासत की बात करता हूँ। अगर मेरे बेटे में या मेरी बेटी में सलाहियत हुई तो वो इलेक्शन भी लड़ सकते हैं, हल्का जीत भी सकते हैं, सियासत को कैरियन कर सकते हैं। ये अगर सलाहियत लेकिन नहीं ये है, नुक्ता मेरी सुन लेना, है सुन कि ले यहाँ पर मौरूसियत मेरी बात तो चलती सुन है। लेना। नहीं नहीं, बाप देखे ना, से बेटे बेटी मैं अर्ज चाचा, करता हूँ ना जी, कोई बुराई भतीजे, नहीं है। उनको सियासत मैंने मुंतकिल कैटेगोरिकली कह दिया है कि कोई बुराई नहीं है। अगर आपका मतलब चलें छोड़े, हम सियासत भी रहते हैं, मैंने बिल्कुल कैटेगोरिकली कहा है कि मेरे अगली जनरेशन में किसी में भी अगर कैपेसिटी सलाहियत हुई, वक्त दे सका, सेक्रीफाइस कर सका, जो हम सियासत में मारे खा रहे हैं खा सका, तो वो करे, भले करे, उसको कोई ममानियत है। नहीं कर सकेगा तो रह जाएगा, बड़ी सीधी सी बात है। अब मरियम नवाज ने जिस तरह पार्टी को संभाला है, वो सिर्फ इसलिए नहीं संभाला कि जनाब वो नवाज शरीफ की बेटी है, उसने जेलें भी काटी हैं, उसने तकलीफें भी उठाई हैं, उसने मुश्किलात पार्टी को लीड भी की है, मियां नवाज शरीफ के नैरेटिव को लीड किया है। अच्छा, शहबाज शरीफ साहब, वो मियां साहब को सिर्फ इसलिए नहीं कि नवाज शरीफ का भाई है, आज भी मैं आपको दावे से कहता हूं कि एशिया के अंदर अगर आपको कोई बेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर का खिताब है तो वो शहबाज शरीफ का है। आज भी 4 आपकी बनती हैं अपना मेट्रो बस, उनका बजट एक तरफ, और पेशावर की एक BAT का बजट एक तरफ, वो उससे ज्यादा है पेशावर वाले का। ठीक। टाइम पीरियड देख लें, ये बनती है एक साल के लेकिन आपकी अंदर, मेट्रोज में वो करप्शन बनता कितनी है है, वो भी पाकिस्तान तहरीक 7 साल के इंसाफ अंदर। सामने रखती है ना। नहीं, खोल के सामने नहीं रखी ने, सिर्फ टॉक शोज में सामने रखी है, सामने रखी है अदालतों में, फिर पता चले हमें भी कि हमने करप्शन किया या हमारे किसी लीडर ने करप्शन किया। मैं तो हर प्रोग्राम में कहता हूँ, शाहिद खान साहब का दावा आपके सामने है, वो तो कहते हैं कि हर हमारे केस को आप ये चलाएं, मीडिया पे चलाएं, वहां पे लाइव कैमरे लगाएं, लोगों को पता चले कि आपके पास कितने सबूत हैं। तो लिहाजा ये दोनों बातें जो है ना, इनको मैं जरा समअप कर रहा हूँ कि अगर पॉलिटिकल किसी फैमिली के अंदर, वो नवाज शरीफ की फैमिली हो, वो मेरी हो, वो सदाकत अब्बासी की हो, वो इमरान खान की हो, चलो ये डिबेट फिर कहीं और निकल जाएगी। और दूसरी बात ये, आज हमारे प्रोग्राम का ये मकसद मौरूसी NRO, सियासत डिस्कस करना मैं नहीं। NRO पे एक बात कर दूं जहांगीर तरीन का कि वो भाई साहब ने कहा कि ये टर्म उन्होंने निकाली थी इमरान खान साहब ने, उन्हें क्या पता था कि मुझे अपने लोगों को सबसे पहले NRO देना पड़ेगा। मैं तो 3 साल से ये कह रहा हूँ, अपोजिशन को NRO नहीं देगा, ना अपोजिशन ने मांगा, ना आप दे सकते हैं, ना कोई मांग रहा है आपसे। लेकिन केसेस तो बंद नहीं किए अपने ना। ग्रुप जहांगीर को तरीन के केसेस जब बंद NRO होंगे, दे रहे हैं फिर आप आप। इल्जाम लगाइएगा। देखिए, मेरी एक केसेस बात तो बंद नहीं सुने, हुए ना। केसेस क्या कोई अलमारी है, फ्रिज है कि आप दरवाजा खोलेंगे और बंद कर देंगे? भाई जब प्राइम मिनिस्टर उस ग्रुप को मिले क्यों? अगर एक बंदे पे इल्जाम है तो मिले क्यों? अच्छा,
उनकी ये अपनी तहफ़्फ़ुज़ात पार्टी के तभी MNAs मिले हैं, ना, उसको नहीं मिले, MPs हैं। MNAs हैं, accused को तो तभी नहीं मिले। मिले इसको तभी मिले जिस वक्त उनसे एक थ्रेट फील हुआ कि मेरी गवर्नमेंट जो है वो जा सकती है। एक तरफ कहते हैं मैं ब्लैकमेल नहीं हूँगा, मेरी गवर्नमेंट जाती है तो भले जाए। ज़रा सा किसी ने समझाया जनाब के नंबर गेम ऊपर नीचे हो जाएगी, कौमी असम्बली में और सूबाई असम्बली में उसी वक्त बुला लिया, एंगेज कर रहे हैं, नहीं, इनके फाइनेंस मिनिस्टर्स से मिल तो रहे वैसे हैं। भी डिविएट नहीं कर सकते थे ना इनके मेंबर्स, तो खतरा तो था। नहीं, डिस्क्वालीफाई हो जाते थे। डिस्क्वालीफाई हो जाते तभी चले जाते हैं ना, हर सूरत में जा रहे थे। अभी सिर्फ अपनी गवर्नमेंट बचाने के लिए जहांगीर तरीन ग्रुप को पूरा एनआरओ मिल रहा है, उनको जब तमाम केसेस केसेस से बंद भी होंगे फारिग फिर होंगे। इल्जाम लगाइएगा ये, या जब जहांगीर तरीन गिरफ्तार नहीं मैंने आपको होंगे तब बताया कि इल्जाम केसेस लगाइएगा बंद करने का एक तरीकाकार होता है। जब आप मुझे ये बताएं, चलें मैं आखिरी बात करता हूँ, जिस दिन जहांगीर तरीन ग्रुप की मीटिंग होती है इमरान खान से, उसी दिन जो उनके इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैं क्यों तब्दील होते हैं डॉक्टर रिजवान? उसी दिन क्यों तब्दील होते हैं? वो वापस आ गए हैं। वापस वज़ीर आए हैं आज़म साहब ने इसलिए कि आप वाज़ेह लोगों कर ने दिया शोर था। मचाया है, मीडिया ने शोर मचाया है, कल वैसे अपोजिशन ने ये बैंकिंग बात कोर्ट कही लाहौर के है। जज तब्दील हो गए हैं। वैसे जो इस वजह से तरीन साहब की जहांगीर तरफ- तरीन की अगर- इन्वेस्टिगेशन कर अगर रहा कोई है। ऐसी बात होती तो तरीन साहब का ग्रुप उसके बाद बना है, जब ये प्राइम मिनिस्टर से मिले उन्होंने कहा कि अली जफर साहब को मैं दे रहा हूँ वो ग्रुप ही था ना भाई साहब, वो ग्रुप ही मिला था। से हटा ली। उसके बाद ये जो बयान आया वो कल आया। आप बात समझें कि दोबारा जैसे आपने एक बंदा इनके केसेस के लिए भी मुकर्रर कर दे, जो इनके केसेस के बारे में ये छानबीन कर ले कि ज्यादती तो नहीं हो रही ऑपोजिशन इनके सारे केसेस अपने दौरों के बने हुए हैं। हमारे तो दौर का केस सिर्फ शहबाज शरीफ का टीटीज वाला, बाकी तो इनके अपने इनके जो केस हैं वो जरदारी साहब के दौर के बने हुए हैं या मुशर्रफ साहब के दौर के बने। नहीं, हमारा देखिए ना, बात सिंपल है। अगर हमने रिंग रोड पे इंक्वायरियां बंद करनी है, चीनी पे बंद करनी है, हमें खोलने की जरूरत थी। हमारी तो रिंग रोड बड़ा इंटरेस्टिंग। मैं परवशा खान बड़ी रिंग रोड में बता दूं, रिंग रोड किसने खोला है? इन्होंने ये मीडिया पे मुसलसल एक पूरे का पूरा गलत नैरेटिव चल रहा है विद ऑल ड्यू रिगार्ड्स। तो इमरान खान साहब ने खोला है? बिल्कुल नहीं खोला। वो उन बैंक्स ने खोला है जिनसे लोन लिए हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक उसके अंदर शामिल है, एक दो और बैंक शामिल हैं जिनसे ये प्रोजेक्ट आपने कंप्लीट करना था। आपका नाम इसमें नहीं है, आप क्यों डिफेंड कर रहे हैं? डॉक्टर साहब यानी अरबों रुपए की करप्शन हो रही है। मेट्रो बस की बात कहते ना, वो एलडीए में आग लगती है एक खास कमरे में जहाँ मेट्रो का रिकॉर्ड होता है, आपको पता है? अच्छा, वो जो रिकॉर्ड आता होता है है इसलिए कि ये गवर्नमेंट करप्शन को रोकना चाहती है। आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि वो रिकॉर्ड किसने जलाया था, उसके अंदर क्या था। जुर्रत है तो आप नाम लें। किसने जलाया था? किस आप बता दें, बताएं ना, बताएं। भाई रिकॉर्ड जलाया था शहबाज शरीफ साहब की पूरी टीम ने, एक नहीं 10 रिकॉर्ड जले। किसने जलाया था बता दें। वो सारा रिकॉर्ड जो आपका यहाँ पे बैरियर टाउन का मामला था उसका रिकॉर्ड था। भाई साहब इतनी जरूरत नहीं है। मेट्रो बस का रिकॉर्ड कौन सा मेट्रो बस का रिकॉर्ड चला है? आपकी 10 आग लगी है यार, मुझे आप रिपोर्ट करें जी। पीटीआई के दौर में एक रिकॉर्ड जलाओ, एक आग लगी, आग ही नहीं लगती। आप लोग आग लगती है, आप लोग रिकॉर्ड नहीं जलाते, आप इंक्वायरी रिपोर्ट लाके उसको दबा लेते हैं। हमारे यहाँ कभी आग लगी है तो पता क्या जला? ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट भी आप लोगों ने दबा ली है। कोई कुर्सी जली है, कोई सोफा जला है, इनका जब आग लगी है रिकॉर्ड जला है। सेनेटर परवशा खान बड़ी देर से खामोशी से सुन रही हैं। सेनेटर परवशा साहिब आप मेरे साथ मौजूद हैं? जी जी, बहुत शुक्रिया। आप वो बड़े तहम्मुल से सुन रही है, बड़ी तफसील से सुन रही हैं। सेनेटर परवशा साहिबा, एक तो रिंग रोड के हवाले से बात करना चाहती हूँ, जहांगीर खान तरीन के हवाले से सवाल करना चाहती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि जी एनआरओ नहीं दिया हमने, एक तो मामलात तय हुए हैं। दूसरा, आपको याद होगा कि 2003 से 2008 से 2013 तक जब आपकी हुकूमत थी तो मिडवे आप लोगों को भी इसी तरह करप्शन के स्कैंडल्स का, नाअहली का, कारकर्दगी का सामना था। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के साथ भी 3 साल मुकम्मल होने पे वही करप्शन, नाअहली के इल्जामात लगा के इनकी गवर्नमेंट को भी वीकन किया जा रहा है? सेनेटर परवशा साहिबा। बहुत शुक्रिया फरीदा। आई एम सॉरी, ये कोई मसाइल आ गए थे स्काइप पे, वरना मैं आपको और बाकी सबको भी देख सकती। बहरहाल बात यह है कि हमारा मिडवे नहीं था। हमारा पहले दिन से एक बड़ा टुमल्टस और बड़ा ही घुटे हुए माहौल में हमने काम किया, जहां हर चीज की कीमत तय करने के लिए हमें कोर्ट में बुलाया जाता था। ये तारीख का हिस्सा है, इसको ना मैं बदल सकती हूँ ना कोई और बदल सकता है। बहरहाल, और जो हमारे ना कोई एक पेज थे और ना हमारे एक पेज के हम ढंडोरे पीटते थे और ना हम किसी के पीछे या किसी बैसाखी के सहारे खड़े हुए थे। हम अपनी लीडर की शहादत दे के आए थे और उसके बाद आप अंदाजा कर लीजिए, मतलब सिर्फ पाकिस्तानी मामलात में नहीं, जो हमारी बैनुल अक़वामी और खारजा मामलात हैं उसमें भी अमरीकी बिल से लेके
ہر چیز پر ہمیں ایک بہت سخت ماحول کا سامنا کرنا پڑا. ہماری کولیشن گورنمنٹ تھی اور دیگر ہمارے جتنے بھی ہمارے کولیشن پارٹنرز تھے ان کو ساتھ لے کے چلنا, اس میں کچھ جو تھے بڑے ڈیمانڈنگ تھے, پھر بھی ہم نے اس کو 5 سال جو ہے وہ پورے ہوئے. کوئی پارٹی میں فیکشن نہیں بنا. دیکھیے پارٹیز میں ضرور بکرنگ ہوتی ہے اور پارٹیز کی حد تک اس بکرنگ کو وہ لوگ پارلیمانی میٹنگز میں ضرور کرتے ہیں, یا کبھی کبھار کوئی آ کے اگر کہیں میڈیا پہ یا عوام کے سامنے بھی بات ہو جاتی ہے. لیکن پارٹی میں ایک گروپ ٹوٹ کے بن جانا اور ان کے اپنے پارلیمانی لیڈرز ہو جانا, یہ آج سے اس سے پہلے بھی خان صاحب نے ان سے ملاقات کی تھی, آپ کو یاد ہوگا, خبر آئی تھی. ایک تو ان کے وہ تو کھل کے کی تھی جو ان کے ممبر سے کی تھی, پھر یہ خبر بھی آئی, اس کو ڈینائی نہیں کیا گیا کہ انہوں نے چھپ کے بھی جہانگیر ترین صاحب سے ملاقات کی. اب بات یہ ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ NRO جو ہے وہ ہم نہیں دیں گے. اب اس بات کا دراصل یہ مذاق زیادہ ہے اور اس میں سنجیدگی کم ہے. نہ اس کو عوام سنجیدہ لیتی ہے, نہ اس بات کا کوئی وزن رہا, کیونکہ پے در پہ ایک چیز پر نہیں, پوری کابینہ میں اس دن بھی میرے خیال میں ہم تینوں ہی بیٹھے ہوئے تھے کل یا پرسوں ایک چینل پہ, بات ریپیٹ ہو جائے گی, لیکن اس کابینہ میں اب جی چند ہی لوگ رہ گئے ہیں کہ جن کا کوئی جو میگا اسکینڈل ہے, اور اسکینڈلز بھی جو ہے وہ اربوں سے کم کوئی اسکینڈل نہیں. اب بات اصل یہ ہے رنگ روڈ, کئی ارب لے کے آنے تھے لیکن یہاں سے تو کئی ارب جو نا وہ گھپلوں میں جا رہے ہیں. اچھا سینٹر پلوشا, مجھے ایک بریک کی اجازت دیں گی, معذرت آپ کو کٹ ان کرنے کے لیے, بہت معذرت. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا, ایسے کا شارٹ کوئک بریک, واپس آئیں گے سینٹر پلوشا صاحبہ سے جواب مکمل لیں گے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی سینٹر پلوشا خان صاحبہ. جی میں یہ کہہ رہی تھی کہ اس وقت اگر آپ موٹے یہ جو چند کیسز ہیں ان کو ایڈ کر لیں تو 1 کھرب سے اوپر کی چند موٹے کیسز جو ہیں یہ کرپشن کی بات سامنے آ جاتی ہے, جس میں آپ کے IPPs ہیں, آٹا, چینی اور آپ کی ادویات, یہ رنگ روڈ, BRT, مالم جبہ, خیر اس سے بھی زیادہ. بہرحال بات یہ ہے کہ جب تک کوئی انکوائری ایسی نہیں ہوگی جو کہ ان کی جیسے کہتے ہیں اثر و رسوخ سے بالا تر شخصیت کرے, اس وقت تک اس انکوائری کی کوئی حیثیت نہیں. اور جب تک اس انکوائری کے چکر میں یا چینی کی انکوائری کے چکر میں یا کسی بھی انکوائری کے چکر میں آپ افیکٹڈ پارٹیز کے زیر اثر آئیں, آپ ان کے پریشر میں آئیں, آپ ان کے وزیر اعلیٰ جا کے ان سے ملیں, تو پھر اس کو NRO نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے؟ معاملات طے پائے ہیں, NRO نہیں ہے, معاملات طے پائے. چلو معاملات طے پائے ہیں تو معاملات ان سے اوپر بھی کوئی دیکھ رہا ہے نا, سارے معاملات یہ آپس سے تو بیٹھ کے طرح نہیں کریں گے. بات یہ ہے کہ ابھی صداقت عباسی صاحب کہہ رہے تھے فیملی ڈائناسٹک پالیٹکس, میں سمجھتی ہوں انہیں, اور ہم سب کو اتنی تاریخ کا ضرور علم ہے کہ اس دنیا میں ڈائناسٹک پالیٹکس ایک ریالٹی ہے. آپ صرف امریکہ میں جو بڑی ڈیموکریسی ہے دنیا کی ادھر ہی لے لیں تو آپ کو جان ایڈم سے لے کے, روزویلٹ سے لے کے, بش سے لے کے, ہیریسن, کینیڈیز, ڈونلڈ ٹرمپ تک, جن کو یہ مل کے آئے تھے جب انہوں نے وہ ورلڈ کپ جیتا تھا, ان کو سمجھانا چاہیے تھا کہ آپ کا بیٹا اور آپ کی بیٹی اور آپ کا جو داماد ہے وہ سینئر ایڈوائزر کیسے ہیں. سب سے پہلے لیکچر تو انہیں دینا چاہیے تھا. پھر آ جائیے برٹن, جہاں یہ کھیلتے آئے ہیں, کہتے ہیں میں مغرب کا سسٹم بہت سمجھتا ہوں, وہاں آپ مجھے بتا دیجئے ایڈمس سے لے کے ایڈمسن, ایٹکنز, یہ لائن میں پڑھوں ایٹلیز سے لے کر یہ تو آپ کا شو ختم ہو جائے گا. بنگلہ دیش میں دیکھ لیجئے, کیا وہاں ڈائناسٹک پالیٹکس نہیں تھی؟ انڈیا میں دیکھ لیجئے, کیا گاندھیز نہیں ہے؟ سری لنکا میں کیا بندرا رائکرز نہیں تھے؟ نیپال میں نہیں تھا؟ مجھے یہ بتا دیجئے دنیا کا کوئی حصہ ایسا اور کوئی قانون ایسا نہیں ہے کہ جو آپ کو روکتا ہو کہ اگر آپ نے کوئی لیڈرشپ کے ایسی ابیلٹیز ہیں تو آپ کیوں نہ آئیں. یہ آپ کو قانون اجازت دیتا ہے. اور زرداری صاحب کبھی بھی, یہ آپ کا بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے نہیں, اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ زرداری صاحب کبھی بھی کسی بھی انکوائری میں, کسی بھی سٹیج پر, کسی بھی چھاپے پر, کسی بھی حلے پر جو ان پہ بولے جاتے رہے, ان کے نتیجے میں وہ 11 سال جیل کاٹتے رہے, انہوں نے کبھی یہ نہیں کیا کہ سیڑھی لگا کے دیوار پھلانگ دے. انہوں نے ہمیشہ جوانمردی سے مقابلہ کیا, اور ان تمام جیلوں کے باوجود آج تک ایک کیس ان پر ثابت نہیں ہو سکا. اور یہ اربوں روپے کی جو یہ گھپلے ہیں خربوں کے, اس میں سے آج بھی آپ اس بات پہ مجبور ہیں کہ 8 ارب کا ریفرنس ان پر داخل ہوا ہے. آپ کی اس بات, لیکن میں آپ کو ایک اور بات یہ کہوں غریدہ, کہ بات یہ ہے
کہ جس میں پھر دم ہوتا ہے وہ ابھر کے سامنے آتا ہے. اگر ان کے بھی رشتہ داروں میں کوئی دم ہو اور کوئی آنا چاہے تو اسے کوئی پاکستان کا قانون نہیں روک سکتا. اچھا. صرف اس بنیاد پر کہ آپ جو ہے آپ کے بچے آنا چاہیں تو کون روک سکتا ہے؟ ہمارے بچے آنا چاہیں تو کوئی قانون انہیں نہیں روکتا. ہاں لیکن جب آپ میدان عمل میں آتے ہیں تو پھر یہ جو ہے صرف یہ کرپشن اس کے جو ہے نا نعرے مارنا 3 سال بعد وہ بالکل جو ہے بیکار ہو جاتا ہے. آپ کی اسی بات کا صداقت عباسی جواب دینا چاہ رہے ہیں. صداقت صاحب دیکھیں بات لاجیکلی یہ کوئی بھی نہیں کہتا کہ کسی کے بچے پہ کوئی قدغن ہے وہ آ نہیں سکتا. آپ نے جتنی مثالیں دی ان کے بچے پوری سٹرگل کر کے دوبارہ اگلے ٹینیور میں وہ آئے, اور میں ایک ایک کا جواب آپ کو دے سکتا ہوں اگر آپ تفصیل سے کریں. لیکن یہ کوئی نہیں ہے کہ بڑے میاں صاحب پارٹی کے سربراہ ہیں, شہباز صاحب وزیر اعلیٰ ہیں, مریم صاحبہ پارٹی کی وہ ہیں, ان کے جو داماد ہیں مریم صاحبہ کا جو خاوند ہے صفدر صاحب وہ یوتھ ونگ کے صدر ہیں. پلوشہ کا تعلق اس پارٹی سے ہے. اگر میں اس پارٹی کی بات کر رہی ہے. میں نے اپنی بات کی نہیں آپ سمجھیں وہ نون لیگ کی ہے وہ کس پارٹی کی ہے. بات عابد شیر علی رشتہ دار ہیں, ان کی شادی ہو جاتی ہے ان کی بیٹی کی ادھر اسحاق ڈار کے صاحب کے گھر, وہ ان کے ہیں. حمزہ صاحب آ جاتے ہیں. مجھے دنیا کے محمود قریشی کے صاحبزادے ہیں زین قریشی کو میں اس پہ آتا ہوں. پہلے ادھر دنیا میں مجھے کوئی کسی جمہوری پارٹی جمہوری ملک کی مثال دے دیں جہاں ایک خاندان کے 18 بندے پارٹی کی, ذرا مجھے بات کرنے دیں میں آپ کو سنیے, پارٹی کی سربراہی کر لیتے ہیں. کسی کا کنٹیسٹ کر کے کمپیٹ کر کے اسٹرگل کر کے آنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں, ڈاکٹر صاحب مائنڈ کر کے بلاول صاحب ایک ینگ آدمی ہیں, ان کے ارد گرد 40 سال کے بزرگ پیپلز پارٹی کے جنہوں نے بھٹو صاحب کے دور سے سیاست کی, اعتزاز احسن صاحب اور دیگر لوگ, وہ پیچھے کھڑے ہوں اور بلاول صاحب آگے اس لیے کھڑے ہوں کہ وہ محترمہ کے بیٹے ہیں اور بھٹو صاحب کے نواسے ہیں. میرا خیال ہے جتنی اس پہ بحث کریں گے وہ بنتی نہیں ہے. ہر آدمی کو پتہ ہے کہ یہ جو آپ کے جو لیڈرشپ ہے یہ اپنے گھروں سے پارٹی کو باہر جانے نہیں دیتے تاکہ ان کے جو سارے معاملات ہیں وہ کور رہیں. رہی بات زرداری صاحب کی جیل جانے کی, اس کا تمام گلہ آپ نون لیگ سے کریں. زرداری صاحب کو جو گھسیٹنا تھا, ان کو جو کرپشن کا احتساب کرنا تھا, وہ نون لیگ نے کرنا تھا. ہمارے دور میں ان کے دور کے بنے ہوئے کیسز صرف کنٹینیو رہیں. ہمارے پہ اتنا غصہ نہ کریں. آپ کو کرپٹ آپ کی پارٹی کو مسلم لیگ نون نے ڈکلیئر کیا. آج یہ آپ کے ساتھ اگر مل جائے تو یہی سمجھیں گے کہ آپ کے ان میں کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے. ادروائز زرداری صاحب کا کوئی گلہ ہے تو ان پہ کریں. بات میں وزن تو ہے صداقت عباسی صاحب کی. سینٹر پرلوشہ صاحبہ, پھر میں طارق فضل صاحب کی طرف جاتی ہوں. دیکھیے جی بات دراصل یہ ہے, میں تو یہ کہہ رہی ہوں, میں گلہ ان سے تو نہیں کر رہی, میں گلہ یہ نہیں کر رہی, میں یہ کہہ رہی ہوں انہوں نے کہا نا کہ خاوت کیوں آ جاتا ہے, تو میں انہیں بتا رہی تھی کہ خاوت کیوں آ جاتا ہے. 11 سال کی جیل یا جوانی اپنی جیل میں کاٹنا ایک سٹریچ پر, وہ پھر خاوت نہیں کاٹی, لہٰذا اگر پارٹی نے مناسب سمجھا کہ وہ آ جائیں تو وہ آ گئے. اب بات اصل یہ ہے کہ ابھی جو میں ریسنٹ آپ کو ایک ریفرنس ان سے جو 8 ارب کا دائر ہوا ہے وہ تو ان کے دور حکومت میں ہوا. اب میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ 8 ارب زیادہ ہیں یا ندیم بابا صاحب کے 330 ارب زیادہ ہیں؟ وہاں آپ کوئی ریفرنس دیکھتی ہیں؟ ترین خسرو صاحب کے 250 ارب زیادہ ہیں یا پھر ان کے 8 ارب زیادہ ہیں؟ بی آر ٹی کے 125 ارب زیادہ ہیں یا یہ 8 ارب زیادہ ہیں؟ دوائیوں کے 6 ارب زیادہ ہیں یا یہ 8 ارب زیادہ ہیں؟ اور ابھی جو یہ رنگ روڈ کا سکینڈل ہے وہ کچھ اس وقت پتہ نہیں 26 سے لے کے 65 ارب کے بیچ میں ابھی ہم سن رہے ہیں فگر. یہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہم نے 2 ارب پہ روک لیا ہے ورنہ اس سے کہیں زیادہ ہو سکتا تھا. 2 ارب سڑک پہ پڑے ہوئے تھے کہ اس پہ روک لیا. یہ کہہ رہے ہیں نا, ان کی بات کی دیکھیے, اس وقت ان کی بات کی حیثیت اس وقت ہوگی جب اس کو کوئی تیسرا آدمی انویسٹیگیٹ کرے گا جس پہ سب کا یقین ہو. کہاں پہ میں کر لوں کہاں ہونی چاہیے, طارق فضل اپنی پارٹی کی کر لیں یا باقی صاحب اپنی پارٹی کی کر لیں, یہ نہیں ہوتا ہے. نیب کو ریفر کر دیا, نیب گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہے, وہ تیسرا آدمی ہے. نیب وہ ادارہ ہے جس کو آپ نے بھی 5 سال پالا ہے اور نون نے بھی 5 سال پالا ہے. وہ ہم نے نہ بنایا نہ قانون بنایا نہ کوئی اپوائنٹمنٹ دی, تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ نیب تیسرا ادارہ نہیں ہے؟ پالا انہوں نے, جو ابھی سب کو ہی پالتے ہیں. بات یہ ہے تو چلیں آپ بھی پلتے رہے نا 5 سال میں. ارے بھائی
बात ये है कि नैब ने पाला है, तो आपके जो नैब अगर देख रहे हैं तो आपके मिनिस्टर्स क्यों उनको एग्जोनरेट करें आके? जो आपने कहा ना तीसरा इदारा, तो तीसरा इदारा नैब है जो ऑटोनोमस इदारा है। वो कह रही है कि आपके अपने लोग क्लीन चिट दे रहे हैं। इंक्वायरी से पहले ही उसमें कह दे कि ये इन्वॉल्व देखिए ना, हमारे लोग तो हमारे लोगों की सपोर्ट करेंगे, नैब को इन्फ्लुएंस तो नहीं कर सकते। इंक्वायरी पे असर अंदाज होने का देखिए ना, ये तो हमें क्रेडिट जाता है। आपके दौर में कभी कोई बाकी साहब, आपको याद है कि आपके इमरान साहब कहते थे कि जब तक नवाज शरीफ साहब हैं वो किसी भी इंक्वायरी पे असरअंदाज हो सकते हैं क्योंकि उनका नाम है, इसलिए उन्हें स्टेप डाउन करना चाहिए जब तक कि वो साफ तो आप कह रही हैं कि रिंग रोड के लिए वज़ीर आज़म को स्टेप डाउन करना चाहिए। ये आज क्यों नहीं हो सकता? आज हमारे लिए ये क्यों एक नया सूल बनाया गया है? काबीना के मेंबरान फवाद चौधरी ABCD आकर कहें कि ये इन्वॉल्व नहीं है और वो इन्वॉल्व नहीं है। मुझे ये बताइए कि क्यों जरूरत पड़ रही है कि आई स्टैंड विद इमरान खान की कोई जो मंत्र जापा जा रहा है, ऊपर से लेकर नीचे तक काबीना का हर बंदा वो मंत्र जाप रहा है, क्यों? ठीक है, Why do we need to do that? कहते हैं कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही, क्यों कहने की जरूरत है? इसका जवाब लेते हैं। तारिक फजल साहब भी बड़ी देर से खामोश बैठे। खुलबली है। ठीक है, इसका जवाब देना चाहते हैं आप? मैं कहना चाहता हूँ कि रिंग रोड का जितना मर्जी कहानी सुनाए, क्रेडिट हमेशा इमरान खान को जाएगा, जिन्होंने अपने दौर में इस केस को इनिशिएट किया। आपके दौर में चीखते रहे, चलाते रहे मीडिया, पूरी दुनिया, आपने कोई इंक्वायरी नहीं शुरू की। ये तो इमरान खान ने सारी इंक्वायरीज खुद की हैं, किसी मीडिया पे कोई खबर नहीं थी। और ये जो आप मेगा स्कैम की बात करें, ये मेगा स्कैम होता अगर इमरान खान रोक न लेते तो ये अरबों रुपए का नुकसान था। वो इंक्वायरी हुई है, जो 2.5 अरब की जमीन परचेज हुई है वही परचेज हुई है, बाकी सारा रोक दिया। सदाकत अब्बासी साहब, तारिक फजल चौधरी साहब, सेंटर परवेश खान साहब मौजूद है। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स कम बैक आफ्टर दैट। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तारिक फजल साहब, ये क्रेडिट तो कम से कम गवर्नमेंट को देंगे कि इनकी गवर्नमेंट में पहली बार सिटिंग मिनिस्टर, सिटिंग एडवाइजर्स के खिलाफ इंक्वायरीज हो रही हैं, रिपोर्ट्स पब्लिक भी हो रही हैं, छुपाई नहीं, और कोई रिकॉर्ड में आग भी नहीं लगी। ये भी बता दें, आपके दौर में तो ये बड़ा मशहूर। मुझे वैसे ही पता है, मैं चूँकि इस्लामाबाद रहता हूँ, आपकी तरह मैं भी बाखबर आदमी हूँ। इनके एक वजीर को जो करप्शन के भी चंद नाम लिए उन्होंने, कुछ 6 अरब की करप्शन थी, उसे सिर्फ इसलिए हटा दिया गया और उस वक्त हटाया गया कि जब इमरान खान साहब को डायरेक्ट मैसेज मिला कि वो बतौर वजीर अरेस्ट होंगे और हम उनको अरेस्ट करेंगे, और उसी वक्त उनसे उनको पोर्टफोलियो वापस ले लिया गया। और उसके बाद जैसे कि अभी भाई साहब ने कहा कि ज़ाहिर है वो हमारे लोग हैं, हम तो उनको सपोर्ट करेंगे। वैसे ये कोट अनकोट है इनका बड़ा खूबसूरत, वो तो हमारे लोग हैं, हम तो उनको सपोर्ट करेंगे। वो स्याह करें, सफ़ेद करें, डाके मारें, चोरियाँ करें, हमारे लोग हैं, हम तो सपोर्ट करेंगे। तो उसके बाद उस वजीर के शान के जो कसीदे मैंने सुने तो मेरे भी कान पक गए कि जी बहुत उन्होंने कमाल, यानी उन्होंने वो किया, हाई मॉरल ग्राउंड और फलाना। हाई मॉरल ग्राउंड यही था कि वो अपनी कुर्सी वजारत में बैठे हुए अरेस्ट होने लगे थे, इसलिए उन्हें इमरान खान साहब को मजबूरन हटाना पड़ा। और लेकिन फिर अरेस्ट क्यों ना? दूसरी बात ये हटा दिया ना, उन्हें कहा गया इसको हटाएं वरना हम इसको अरेस्ट करेंगे। ये किसने कहा? जिसने भी कहा, ये मैं आपको प्रोग्राम के बाद में बताऊंगा किसने कहा। अच्छा, दूसरी बात ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में इदारों के अंदर कि जो आप वजारत से हटा दें तो करप्शन कबूल है, इदारों से हटा कुर्सी से हटा दें तो करप्शन कबूल है। मैं अगर उसको कंप्लीट कर रहा हूँ ना, पूरी बात ये है कि उनके खिलाफ जी केस भी दर्ज करें। केस दर्ज हो गया उस इदारे में जिसको अभी ये कह रहे हैं भाई साहब के जी वो इंडिपेंडेंट इदारा है, नैब की बात कर रहा हूँ। नैब में जो हुकूमती मेम्बरान के केसेस जाते हैं वो चले जाते हैं सर्द खानों में, और जो केसेस अपोजिशन के लोगों के जाते हैं वो हॉट फेवरेट हैं। उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ भी हो रही हैं, सारा हो रहा है, वो सारा आपको पता है पिछले 3 साल में जो भी चीज़ें हुई हैं। लेकिन जो गवर्नमेंट के लोगों के केसेस हैं, मतलब वजीर को हटा दिया गया, केस नैब में भेज दिया गया, अभी नैब में ही है, बकायदा रेफरेंस दर्ज हो गया उस पर, लेकिन कार्रवाई कोई नहीं हुई। बाकी ये बात है जी, जो मैंने ये वाक़या सिर्फ इसलिए आपको सुनाया, तो रिंग रोड का वाक़े का क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि जी ये हमने इसको मंजर आम पे लेके आए और हम मीडिया पे लेके आए। बिल्कुल भी नहीं, ये इंटरनेशनली एक्सपोज हुआ है। वर्ल्ड बैंक, अपना एशियन डेवलपमेंट बैंक का नाम एक मैंने आपको लिया है, 2 और इदारों का नाम मैं आपको बताऊंगा। उन्होंने इसको ब्रेक किया है कि जी हम इसको ब्रेक करने लगे हैं, इसमें आपको लोग पैसे खा गए हैं, इसमें आपको लोगों ने सारा रूट चेंज किया। मुझे अब ये बताएं कि मैं नहीं जानता जो भी कमिश्नर पिंडी थे और डीसी पिंडी थे और डीसी अटक थे, क्या वो इतने पावरफुल हैं कि वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर की आशीर्वाद उसके बगैर वो पूरा रूट चेंज कर दें, या वफाकी वुज़रा उसमें मुलविस ना हो। अभी जो तहकीकात हो रही हैं
اس میں تو وزراء کے ان رشتہ کے نام بھی دے دیے گئے ہیں کہ جنہوں نے وہ فائلیں بیچی ہیں ان ہاؤسنگ سوسائٹیز کے. بھائی صاحب جو کہہ رہے ہیں نا کہ 2 ارب روپیہ ہم نے لینڈ ایکوزیشن کا دیا اور اس کے بعد ہم نے واپس لے لیا, اتنا سمپل نہیں ہے. یہ کئی اربوں کا معاملہ ہے, کئی اربوں کا معاملہ ہے. جب روٹ چینج ہوا تو وہ سوسائٹی جن لوگوں نے اپنی زندگی کی جمع پونجی, اپنی زندگی کی ساری پینشن, اپنی بیٹیوں کی شادیوں کے لیے جمع کیے گئے پیسوں سے پلاٹ لیے کہ کل مہنگے ہو جائیں گے, شاید ہمیں کچھ بچ جائے, وہ پیسہ لوٹ لیا, اربوں روپے کھا گئے. نہ وہ روٹ چینج کر سکے, نہ ان کو کچھ دے سکے. اور یہ 2 بندوں کا فائدہ ہوگا, 4 کا ہوگا, انتظامی افسر اس میں ملوث ہوں گے, لیکن آپ نے ہزاروں لوگوں کو لوٹا, ان کی جمع پونجی زندگی بھر کی لوٹی, اور ڈیفینڈ آپ اس کو کری جا رہے ہیں. آپ کہیں کہ جو وزیر اس میں شامل ہے اس کے خلاف تحقیقات ہونی چاہیے اور ود ان ڈیز ہونی چاہیے. میں آپ کو یہ بھی کوئی بات نہیں ہے. میں آپ کو سپورٹ کرتا ہوں. کوئی وزیر, کوئی مشیر, کوئی بیوروکریٹ اس میں انوالوڈ ہے, اس کو وہ سزا دیں جو پاکستان میں بڑے بڑے چوروں کو دی جاتی ہے. اریسٹ کیوں نہیں کرتے؟ اگر آپ کوئی ایسی, اچھا آپ کے شو پہ اریسٹ کر دیں, کوئی ثبوت میرے شو پہ نہ کریں. میرا مطلب نیب جب اپوزیشن کو اریسٹ کرتی ہے, نہیں, اگر بھائی بات سنیں نا, اگر ایک کیس میں ایویڈنس موجود ہے اس میں نیب اریسٹ کرتی ہے, دوسرے کیس میں آپ کو ڈاکٹر صاحب کا ایک انٹرسٹ ہے کہ آپ کہتے ہیں ان کو بھی پکڑے, تو پکڑ لیں. میرے اوپر بات نہ کریں. میں بڑی دیر سے اگنور کر رہی ہوں, میں صرف سوال کر رہی ہوں آپ سے, کیونکہ میں آپ سے بحث کروں گی, بات کہیں اور چلی جائے گی. بھائی میں نے ان کی بات کو سپورٹ کیا ہے. اگر کسی میڈیا کے اوپر نہ آئے, آپ اپنی سیاست کریں ضرور. آپ نے سوال کیا ان کو پکڑا کیوں نہیں جا رہا, میں کہہ رہا ہوں ان کا نام ہی کوئی نہیں کسی جگہ پہ نکالا. کہ میری جان بات تو سنیں نا. ابھی ان کے وزراء کے بارے میں ایک نیا لطیفہ آیا ہے کہ ایک وزیر اگر اس کا اگر کھاتا پورا ہو گیا ہے, اس نے پیسے کما لیے ہیں, تو اسے استعفیٰ دینا چاہیے چاہے دوسروں کی باری آئے. میں تو ان کو بھی دعا دے رہا ہوں, اللہ کر یہ بھی بھائی ہمارا وزیر بنے, 2 سلاٹیں تو نہیں خالی ہو رہی ہیں. اس کا مجھے جواب سب کو مطلب نہیں سنیں. جی جی آپ نے جو بات کہی کہ جناب وہ پکڑے جائیں گے, میں گارنٹی کرتا ہوں. بھائی صاحب مجھے 2.5 سال پہلے گارنٹی کی تھی کہ جس وزیر نے دوائیوں کی کرپشن کی ہے ہم اسے عبرت کا نشان بنائیں گے. آپ کوئی ثبوت لے آئے نا, آپ ایسے ہم لے آئے. اچھا ثبوت میں لے کے ہوں. اوہو پھر بات نہ کریں. میں ایس ایچ او ہوں, میں نیب کا ڈائریکٹر سوال ہے, مجھے جواب میں آئی ہوں, میں کیا ہوں. میرا سوال لے لیجیے. میرا جب آپ کے اپنے وزیر, وفاقی وزیر کہہ دیں گے کہ جی کوئی لنک نہیں ملا کسی وزیر مشیر کے رنگ روڈ اسکینڈل میں ملوث ہونے کا, تو پھر اریسٹ کیسے ہوں گے؟ پھر تو آپ کیس پہ اثر انداز ہو رہے ہیں نا. اس کیس میں اریسٹ کرنا ہے نیب نے, جو کسی وزیر مشیر کا تابع نہیں ہے, وزیر اعظم کا بھی تابع نہیں ہے. نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اور وزیر مشیر ہمارا پیارا ہوتا ہے. اگر اس پہ کوئی ایلیگیشن لگتا ہے, ہم 4 جملے اس کی فیور میں بولتے ہیں. اٹ ڈز ناٹ مین کہ نیب کو روک سکتے ہیں, وہ تو روک ہی نہیں سکتے. نیب کا جو ادارہ ہمیں ڈاکٹر صاحب نے, ہم نے ان سے انہیریٹ کیا, وہ ہے انڈیپینڈنٹ. اس نے تو نواز شریف صاحب کے دور میں نواز شریف صاحب کو صرف کیسز سامنے آتے ہیں اور ود ان ڈیز گرفتاریاں ہو جاتی ہیں. وہ اپوزیشن کے ہمارا پتہ ہے کیس جو ہے ثابت ہوتا رہتا ہے. ہمارا جو کیس اب رنگ روڈ کا, جس پہ بہت زیادہ آپ سے مراد, ڈاکٹر صاحب میں نے آپ کی بات نہیں انٹرپٹ کی نا. رنگ روڈ کا جو ایشو ہے, رنگ روڈ کا ایشو جتنا مرضی باتیں کر لیں, سامنے لے کے آئے وزیر اعظم, اور وزیر اعظم نے ایکشن لیا, اور پچھلے 3-4 مہینوں سے اس پہ وہ انکوائری کر رہے تھے جو پبلک نہیں تھی. ہمیں پتہ تھی کہ انکوائری ہو رہی ہے. انہوں نے انکوائری کی, روٹ چینج کرنے پہ انہوں نے روکا بغیر کسی میڈیا رپورٹ کے. اس کا کریڈٹ وزیر اعظم کو جائے گا. باقی جتنا مرضی مریم اورنگزیب روز پریس کانفرنس کر, مطلب کرپشن ہوئی ہے, حکومت کو کریڈٹ دیں ہم کہ بابا آپ نے بڑی کرپشن کی ہے. کرپشن ہونے جا رہی تھی, جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کرپشن ہوئی ہے. ایک چھوٹی سی معمولی سوسائٹی ہے, میں آپ کو بتا دیتی ہوں, بہت سی خبریں جو ہیں ابھی میڈیا پر نہیں آئی. چھوٹی سی معمولی سی سوسائٹی جو اس الائنمنٹ کے چینج ہونے سے مستفید ہوئی ہے, جس کے چند 100 فائلیں تھیں, اس میں صرف ایک بندے نے 10 ارب کا فائدہ اٹھایا. بالکل ایک بندے نے. آپ بالکل آپ صحیح بات کر رہی ہیں. اب یہ 10 ارب چھوٹی معمولی چیز ہے پاکستان میں. بات مجھے جواب ہی دے دیں. وہ زمین بھی وہیں پڑی ہے, وہ سوسائٹیز بھی وہی ہیں, فائلیں بک گئی ہیں. اگر بات فائلیں بک گئی ہیں, اگر میرا پوائنٹ آئے تو پھر آپ دونوں اگر بات آپ کو مزیدار نہ لگے تو پھر بات کریں. ان تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز کا فورنزک آڈٹ ہوگا, اور ان کے کیسز نیب کی طرف جائیں گے. یہ سوسائٹیز نے جو گڑبڑ کی ہے, یہ وہ دور نہیں ہے کہ ہم ریکارڈ کو آگ لگا دیں گے, یا ہم کہیں گے کیا ہو گیا, عمران خان کھاتا ہے تو کیا ہوا, لگاتا بھی تو ہے. یا عمران خان کہہ دے میرے احساس سے میرے ذرائع آمدن سے زیادہ ہے, تمہیں کیا, ایسی بات نہیں ہے. یہ اربوں روپیہ کا اثاثے لوٹے ہیں, اور اتنی بیسی آپ نے دیکھی ہے. یہ گنتی ترجمان, ہاں کہ وہ کہتے کیا ہیں کہ میرے اثاثے میری دولت سے زیادہ, تم لوگوں کو کیا, میں جانوں جو مرضی کروں. کل نون لیگ کے ایک لیڈر ہمارے ساتھ تھے, انہوں نے کہا کہ جی آپ کا سلوگن یہ ہے کہ کھاتا ہے تو بتاتا بھی تو ہے. سینٹر پلوشا خان صاحبہ, آپ کا لاسٹ کمنٹ پلیز. نہ کھاتا ہے اور نہ کھانے دیتا ہے.
देखिए, मैं तो सिर्फ आपको ये कहूंगी कि एक वबा के दौरान जो आज ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई है और कोविड का जो फंड था, आपकी ट्वीट भी मैंने उस पर देखी है, उस पर आप खुद ही बात कीजिए और अब्बासी साहब से पूछिए। मैं आपको कि पूरी तरह सपोर्ट करूंगा, वबा के अंदर भी सपोर्ट करूंगा। अगर आप लोग कुछ चीज लेके आएंगे और सुने ना, मैं आपको रोक नहीं रहा, अगर गलत मैं आपके सपोर्ट में बात कर रहा हूँ। मेहरबानी सुबह चेक करें, अगर बिल्कुल उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। ये वो दौर बदल जो गया। आपकी हुकूमत के खिलाफ बोलेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। नहीं, जो जिसकी इरेगुलरिटीज की रिपोर्ट अगर ऑडिटर जनरल देगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। मैं टीवी पे बैठ के आपको कह रहा हूँ। बताइए ना कि जो कोविड के अंदर जो गड़बड़ हुई है वो रिपोर्ट गवर्नमेंट ने दबा ली है, नवाज शरीफ पे, जरदारी साहब पे, किस पे डाले हैं? आप एक काम करें, राना तनवीर से कहें कि वो जो पब्लिक अकाउंट कमेटी है उसमें निकाले और उसमें ला के मीडिया को दिखाएं बाद में जाएगी। और हम उसको चेक कर दें, आप फिर देख लेंगे। सैक आप अपनी आपके शौक में तो नहीं कर सकते ना सैक। आप कोई एविडेंस लेके आए करप्शन में इमरान खान का दौर में, वो बच नहीं सकता, चाहे वजीर है चाहे कोई मुशीर है। तो बताइए फिर ऐसी यही तो नई तारीख बन रही है। ऑडिटर जनरल उसके खिलाफ साजिश कर रहा है। नहीं, मैं नहीं कह रहा साजिश कर रहा है। ऑडिटर जनरल की इरेगुलरिटी सम टाइम ऑडिट ऑब्जेक्शन होते हैं, वो करप्शन नहीं होती। अगर करप्शन है तो मैं बिल्कुल आपके साथ हूँ, दोनों के साथ हूँ। जिस वजीर मुशीर पे तो रिपोर्ट फिर आप लोगों ने पब्लिक क्यों नहीं करवाई, पब्लिश क्यों नहीं करवाई? अप्रैल में होनी थी, मई गुजर गया। बात कर रहे हैं, अगर वो पब्लिक मई में नहीं हुई तो जून में हो जाएगी और फिक्र ना करें, बचेगा। IMF की शराइत के मुताबिक अप्रैल के आखिर में पब्लिक सब पढ़े जाएंगे। इसी पर चेहरे के तासुरात इनकी अल्फाज का साथ नहीं दे रहे। ठीक है, टाइम आप देखें गौर से। मैंने कहा सब पढ़े जाएंगे, कोई नहीं बचेगा। सेनेटर परवेश खान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। तारिक चौधरी साहब, सदाकत यवासी साहब, आई विल सी यू इन द कमिंग प्रोग्राम नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।